पाकिस्तान और भारत टीमें दुबई में टकराने को तैयार। पाक भारत हाई वोल्टेज टक्कर आज होगा, किसकी होगी जीत किसकी होगी हार। पाकिस्तानियों की फखर जमान सैम अयूब, सुलेमान आगा, हारिस से उम्मीदें वाबस्ता। शेमन गुल, सोरिया, कमारिया, दियो, जसपेरियत, बमरा भारत के मुहल्लिक हथियार। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7:30 बजे शुरू होगा। शौकीन क्रिकेट भारत के खिलाफ पाकिस्तानी टीम के जीत के लिए पुरुम्मीद, कौमी टीम बड़े मुकाबले के लिए पुरजोश। पाक भारत मैच लोगों के लिए बड़ा होता है, सैम अयूब ने कहा। हम बतौर टीम पर हर मैच तैयारी करते हैं। विकेट खुश्क है, पहले बैटिंग करना अच्छा होगा। हुकूमत ने इस्लाम मुतासरीन के अगस्त की बिजली बिल माफ कर दिए। अगस्त के बिलों की मद में जमा शुदा रकम मुतासरीन को वापस करने का ऐलान। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत सैलाब मुतासरा इलाकों में बिजली बिलों से मुताल्लिक इजलास। पंजाब के बाद सिंध के बराजों पर सैलाबी पानी का दबाव। गुड्डू, सखर, कोटरी बराज पर पानी की आमद में इजाफा। दरियाए सिंध गुड्डू बराज पर ऊंचे दर्जे का सैलाब, पानी का बहाव बढ़कर 5,61,205 क्यूसेक रिकॉर्ड। सखर बराज पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। सखर बराज पर पानी की आमद 4,80,000 क्यूसेक हो गई। कोटरी बराज पर नीचे दर्जे का सैलाब। कोटरी बराज पर पानी का बहाव 2,71,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। चाचड़ा पर पानी की आमद में मामूली कमी, सतह 11.5 फुट हो गई। दरिया सिंध सादकाबाद के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। बंगला दिल कुशां के करीब बंद टूट गया, दर्जनों बस्तियां जेरे आब। दरिया चनाब में हेड पांजनाथ पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड पांजनाथ पर पानी का बहाव 4,59,963 क्यूसेक रिकॉर्ड। हेड गंडा सिंह वाला और हेड इस्लाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। दरिया सल्तनत हेड सुलेमान की पर नीचे दर्जे का सैलाब। दरिया रावी में हेड सतनाई में पानी की आमद में कमी। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो का इसहाक डार से टेलीफोन राब्ता। वजीर खारजा पाक अमरीका तल्लुकात पर इत्मीनान का इजहार। बहमी तल्लुकात को मजीद मजबूत करने का ताउन का दायरा कार बढ़ाने का आदा। खित्ते समेत बैन अल-अक़वामी पेश रफ्त का तबादला ख्याल। इसराइली जरहियत को रोकने के लिए अरब मुल्कों का फैसला कौन इकदाम मुतवक्के। अरब इस्लामी मुल्कों का 2 रोज सरबराही इजलास आज दोहा में शुरू होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल इजलास में शिरकत करेंगे। कतर पर इसराइली हमले के बाद पैदा सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। इसराइली जुल्म के खिलाफ सख्त और मुतअद्दा हिकमत अमली तैयार की जाएगी। इसराइली बर्बरियत के खिलाफ अरब दुनिया की मुश्तरका ताकत का मुजाहरा होगा। कतर में हालिया वाक़यात पर सदर ट्रंप नाखुश हैं। मार्को रूबियो ने कहा, कतर पर इसराइली हमला अमरीका इसराइल तल्लुकात पर असर अंदाज नहीं होगा। इसराइल के साथ तल्लुकात बहुत मजबूत हैं और रहेंगे। मार्को रूबियो ने कहा, हम कतर में होने वाली मीटिंग में शरीक नहीं हो रहे। अमरीकी वजीर खारजा ने कहा, तवज्जो इस बात पर है कि आगे कैसे बढ़ना है। सदर ट्रंप तमाम यरगुमालियों की रिहाई और तनाज़ा का खात्मा चाहते हैं। कतर पर हमले के असरात से मुताल्लिक नेतन्याहू से बात करूंगा। गजा की तमीर नौ और मुस्तकिल अमन औलैन तरजीह है। फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर खबरदार किया था। इसराइल का रद्द अमल उन्हीं फैसलों का नतीजा है। अमरीकी वजीर खारजा ने कहा, फलस्तीन की आलमी हिमायत पर इसराइली सख्त पॉलिसी आई। अफगानिस्तान खारजा और पाकिस्तान में से एक का इंतखाब करे। वज़ीर आज़म का अफगानिस्तान को वाज़े और 2 टोक पैगाम। दहशतगर्दी का भरपूर जवाब जारी रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, किसी किस्म का कोई इबहम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अफगानिस्तान खारजा और पाकिस्तान में से एक का इंतखाब करे। दहशतगर्दी के वाक़यात में अफगान बाशिंदे शामिल हैं। गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदा का जल्द इनखला इंतहाई अहम है। कौम दहशतगर्दी पर गुमराह किन बयानिए को रद्द करती है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, आलाकारों को इसी जबान में जवाब देंगे जिसके वो हकदार हैं। अवाम रियासत और फौज पाकिस्तान से मिलकर बुनियाद महसूस की तरह मुत्तहिद है। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा बन्नू। दहशतगर्दी से मुतालिक अहम और आला सतह इजलास में शिरकत। कोर कमांडर पिशावर की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग। दहशतगर्दों के सरगना और सहूलत का अफगानिस्तान में है। दहशतगर्दों की पुष्ट पनाही भारत कर रहा है। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की 12 बहादुर शहदा की नमाज जनाजा में शिरकत। CMH बन्नू में जख्मियों की इयादत की। बन्नू कैंट आमद फील्ड मार्शल ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। पाक फौज भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के खात्मे के लिए पुरअज़म। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेज के ऑपरेशन 35 खवारिज जहन्नम वासिल। बजोड़ में फोर्सेज की कार्रवाई के दौरान 22 दहशतगर्द मारे गए। जनूबी वजीरिस्तान में 13 दहशतगर्द हलाक किए गए। कार्रवाइयों में पाक फौज के 12 बहादुर जवान वतन पर कुर्बान। भारतीय 65 खवारिज से असला और गोला
اسلحہ بارود برآمد۔ ISPR نے کہا افغان سرزمین کا پاکستان مخالفت سرگرمیوں میں استعمال تشویشناک ہے۔ شہیدہ کی قربانیاں ہمارے عزم کو مزید مضبوط کرتی ہیں۔ صدر اور وزیر اعظم کی 35 دہشت گردوں کو ہلاک کرنے پر فورسز کی پذیرائی۔ صدر اور وزیر اعظم کا شہید نوجوانوں کو خراج عقیدت۔ شہباز شریف کا شہیدہ کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار۔ ملک سے ہر قسم کی دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ سیکورٹی فورسز کا لال قلعہ میدان میں آپریشن، 10 خوارج ہلاک۔ دہشت گردوں سے بہادری سے لڑتے 7 جوان شہید۔ نیک عبدالجلیل، نیک گل جان اور لینس نیک عظمت اللہ شامل۔ سپاہی عبدالمالک، محمد امجد، محمد داؤد اور فضل قیوم بھی شہید۔ شہیدہ نے یرغمال شہریوں کو چھڑانے کی کوشش میں جان کا نذرانہ دیا۔ گھناؤں نے واقعات میں افغان شہریوں کے ملوث ہونے کی تصدیق۔ توقع ہے عبوری افغان حکومت اپنی ذمہ داریاں نبھائے گی۔ امید ہے افغان حکومت اپنی سرزمین پاکستان مخالفت استعمال نہیں ہونے دے گی۔ بھارتی اسپانسر دہشت گردوں نے ہمارے جری جوان بیٹے شہید کیے۔ شہیدہ کے جنازوں میں سول اور فوجی قیادت نے شرکت کی۔ خواجہ آصف نے کہا وزیر اعلیٰ KP سمیت PTI کا کوئی رہنما شریک نہ ہوا۔ تحریک انصاف اس جنگ میں کس کے ساتھ ہے؟ بھارتی اسپانسرڈ قاتلوں کے ساتھ ہے یا شہید کے ساتھ؟ ریاست ہر سال قیمتی جانوں اور املاک کے ضیاع کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کہا جانی اور مالی نقصان سے بچانے کے لیے بنیادی ڈھانچے کی تعمیر تیز کی جائے۔ گڈ گورننس اور عوامی شراکت پر مبنی ترقی واقعی ضرورت ہے۔ فیلڈ مارشل کا تصور ملتان، جلال پور، پیروالا میں سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ، سیلاب کی صورتحال اور جاری امداد سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو ریسکیو اور ریلیف آپریشنز پر تفصیلی بریفنگ۔ فیلڈ مارشل کی سیلاب متاثرین سے ملاقات، آباد کاری اور بحالی میں مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ متاثرین نے پاک فوج کی بروقت مدد پر تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ فیلڈ مارشل نے امدادی کارروائیوں میں مصروف اہلکاروں سے بھی ملاقات کی۔ ملتان میں سیلابی ریلوں کی یلغار، ہر طرف تباہی کے آثار۔ سیلاب سے جلال پور، پیروالا کے بعد سج آباد کا بھی برا حال۔ حفاظتی بند میں شگاف بڑھ کر 250 فٹ چوڑا ہو گیا۔ سیلابی پانی تیزی سے شہر کی طرف بڑھنے لگا۔ ہزاروں شہری گھر بار چھوڑ کر مال مویشیوں سمیت محفوظ مقامات پر منتقل۔ سینکڑوں افراد کے سیلابی پانی میں پھنسے ہونے کی اطلاع۔ ریسکیو بوٹس کے ذریعے انخلاء کا عمل جاری۔ لیاقت پور 35 موضع جات میں پانی کے ڈیرے۔ میلسی، خیر پور، موٹا والی اور کروڑ پکا میں تحت نگاہ پانی ہی پانی۔ بستی مولا والا اور داد والا بھی سیلاب کی لپیٹ میں۔ متاثرین نے خیمے نہ ملنے پر دوند باندھ کو پناہ لے لی۔ موضع شاہ محمد میں متعدد گھر ملیا میل۔ بچوں کے جہیز سمیت گھر کا سارا سامان سیلاب کی نظر۔ سینئر وزیر پنجاب کے سیلاب متاثرہ علاقوں کے ہنگامی دورے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر مریم اورنگزیب کا علی پور کا دورہ۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا ریسکیو آپریشن کا جائزہ۔ مریم اورنگزیب کی سیلاب متاثرین سے ملاقات، ٹینٹ تقسیم کیے۔ متاثرین کو فیلڈ ریلیف کیمپ میں کھانا اور دیگر سہولیات کی فراہمی۔ مریم اورنگزیب کا لاتی ماڑی اور سید پور کا بھی ہنگامی دورہ۔ 5 جنات پر سیلابی صورتحال اور متاثرہ علاقوں سے انخلاء بریفنگ۔ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا بجٹ سیلاب سے نمٹنے کے لیے تیار ہے یا نہیں۔ IMF مشن موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کی تیاری دیکھ رہا ہے۔ سیلاب اور موسمیاتی خطرات بجٹ پالیسی کا حصہ ہونا ضروری ہے۔ نیاکاز پرانے پروگرام کی کامیابی سے مشروط ہے، نمائندہ IMF نے کہا۔ نمائندہ جولیا کوزے کی برطانوی خبر ایجنسی ریٹرز سے گفتگو۔ پاکستان کو پرانے معاہدے پر مکمل عمل درآمد دکھانا ہوگا۔